वेलकम फ्रेंड्स। यीशु मसीह के नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं हूं रॉबर्ट सैमुअल और आज जिस टॉपिक पर हम बात करेंगे वो है ममनू जिनसी अफ़ाल या प्रोहिबिटेड सेक्सुअल डीड्स। हम देखते हैं कि खुदा ने आदम और हवा को पैदा किया और इन दोनों को एक दूसरे के लिए बनाया और खुदा ने इनको ब्लेस किया कि ज़मीन पर मामूर और महकूम करो। लेकिन हम देखते हैं कि जैसे जैसे दुनिया बढ़ती गई तो लोगों ने जो अपने काम हैं वो खुदा की हुजूरी में बिगाड़ लिए और गुनाह करना शुरू हो गए। और हम देखते हैं कि फिर अगर हम पैदाइश की किताब उसका 19 बाब देखें तो वहाँ पर लिखा है कि खुदा ने जो है ना सदूम और अमूरा के वाक़े को यहाँ पर ज़िक्र है कि जब खुदा ने अपने 2 फरिश्ते भेजे सदूम और अमूरा में, तो खुदा का बंदा लूत उनको वेलकम करता है, अपने घर में ले जाता है और उनके लिए दावत तैयार करता है, ज़ियाफ़त तैयार करता है। लेकिन रात को सोने से पहले उस जो शहरों के मर्द होते हैं, जवान से लेकर बूढ़े तक, सारे उस घर के सामने आ जाते हैं और वो लूत से कहते हैं कि उन 2 मर्दों को बाहर लेकर आ ताकि हम उनसे सोहबत करें। यहाँ तक कि खुदा का बंदा लूत कहता है कि मेरी 2 बेटियां हैं जो मर्द से नावाकिफ़ हैं, उनको देने को भी तैयार होता है, लेकिन वो कहते हैं नहीं, हमने उन मर्दों से ही सोहबत करनी है। लेकिन आखिरकार क्या होता है कि उन जो खुदा के फरिश्ते होते हैं उनकी आंखों को अंधा कर देते हैं और फिर वहाँ पर खुदा जो है आसमान से गंधक और आग नाजिल करता है, उन शहरों को तबाह कर देता है। इनके हम देखते हैं कि ऐसा गुनाह जो कि गुनाह तो सारे ही खुदा की नज़र में जो है वो अच्छे नहीं हैं, कोई भी गुनाह नहीं होना चाहिए, लेकिन ये एक ऐसा गुनाह है जो खुदा को सख्त नापसंद है और खुदा फिर इसको वो देख नहीं सकता। और खुदा जिस तरह हमने देखा कि इस वाक़या में कि खुदा ने आसमान से गंधक और आग नाजिल करके उन शहरों को तबाह कर दिया। इसके बाद अगर हम अखबार की किताब देखें तो यहाँ पर जो सा ये बहुत ज़बरदस्त हवाला है, क्योंकि हमारे कल्चर में ऐसा है कि इस तरह की बात कोई जो सा है वो करना नहीं चाहता, अगर वो करे भी तो उसको लोग जो सा है ना वो डिस्करेज करते हैं, अप्रिशिएट नहीं करते। हालांकि जो आजकल दुनिया के हालात वाक़यात चल रहे हैं कि जिस तरह पूरी दुनिया में ये चीज़ें बहुत आम हो रही हैं। हम देख रहे हैं कि यूरोप में, अमेरिका में, इंडिया में तो ये जो जहाँ पर सेकुलर लॉ थे वहाँ पर तो ये हम जिनसी के कानून पहले से ही पास हो चुके हैं, लेकिन अब पाकिस्तान जैसे इस्लामी मुल्क में भी ये कानून पास हो चुका है। तो ये चीज़ें बहुत आम हो गई हैं, तो हमें इनसे अवेयर होना है। तो हम खुदा के कलाम मुक़द्दस में अगर अखबार की किताब उसका 18 बाब और पहली आयत से देखें तो यहाँ पर खुदा ने साफ साफ इन बातों का ज़िक्र किया है कि कौन-कौन से ममनू जिनसी अफ़आल हैं। तो खुदा कलाम मुक़द्दस से हम पढ़ेंगे पहली आयत से, तो यहाँ लिखा है, फिर खुदावंद ने मूसा से कहा, बनी इस्राएल से कह कि मैं खुदावंद तुम्हारा खुदा हूँ। तुम मुल्क मिस्र से काम जिसमें तुम रहते थे ना करना, और मुल्क कनान के से काम भी जहाँ मैं तुम्हें लिए जाता हूँ ना करना, और ना उनकी रस्मों पर चलना। तुम मेरे हुक्मों पर अमल करना और मेरे आइन को मान कर उन पर चलना। मैं खुदावंद तुम्हारा खुदा हूँ। सो तुम मेरे आइन और हकाम मानना, जिन पर अगर कोई अमल करे तो वो उनकी बदौलत जीता रहेगा। मैं खुदावंद हूँ। तुम में से कोई अपने किसी करीबी रिश्तेदार के पास उसके बदन को बेपर्दा करने के लिए ना जाए। मैं खुदावंद हूँ। तू अपनी माँ के बदन को जो तेरे बाप का बदन है बेपर्दा ना करना, क्योंकि वो तेरी माँ है। तू उसके बदन को बेपर्दा ना करना। तू अपने बाप की बीवी के बदन को बेपर्दा ना करना, क्योंकि वो तेरे बाप का बदन है। तू अपनी बहन के बदन को, चाहे वो तेरे बाप की बेटी हो चाहे तेरी माँ की, और ख्वाह वो घर में पैदा हुई हो ख्वाह और कहीं, बेपर्दा ना करना। तू अपनी पोती या नवासी के बदन को बेपर्दा ना करना, क्योंकि उनका बदन तो तेरा ही बदन है। तेरे बाप की बीवी की बेटी जो तेरे बाप से पैदा हुई है तेरी बहन है, तो उसके बदन को बेपर्दा ना करना। तू अपनी फूफी के बदन को बेपर्दा ना करना, क्योंकि वो तेरे बाप की करीबी रिश्तेदार है। तू अपनी खाला के बदन को बेपर्दा ना करना, क्योंकि वो तेरे माँ की करीबी रिश्तेदार है। तो अपने बाप के भाई के बदन को बेपर्दा ना करना, यानी उसकी बीवी के पास ना जाना, वो तेरी चच्ची है। तो अपनी बहू के बदन को बेपर्दा ना करना, क्योंकि वो तेरे बेटे की बीवी है। सो तू उसके बदन को बेपर्दा ना करना। तो अपनी बावज के बदन को बेपर्दा ना करना, क्योंकि वो तेरे भाई का बदन है। तो किसी औरत और उसकी बेटी
دونوں کے بدن کو بے پردہ نہ کرنا، اور نہ تو اس عورت کی پوتی یا نواسی سے بیاہ کر کے ان میں سے کسی کے بدن کو بے پردہ کرنا، کیونکہ وہ دونوں اس عورت کی قریبی رشتہ دار ہیں۔ یہ بڑی خباثت ہے۔ تو اپنی سالی سے بیاہ کر کے اسے اپنی بیوی کی سوکن نہ بنانا کہ دوسری کے جیتے جی اس کے بدن کو بھی بے پردہ کرے، اور تو عورت کے پاس جب تک وہ حیض کے سبب سے ناپاک ہے اس کے بدن کو بے پردہ کرنے کے لیے نہ جانا، اور تو اپنے کو نجس کرنے کے لیے اپنے ہمسایہ کی بیوی سے صحبت نہ کرنا، تو اپنی اولاد میں سے کسی کو مہلک کی خاطر آگ میں سے گزارنے کے لیے نہ دینا، اور نہ اپنے خدا کے نام کو ناپاک ٹھہرانا، میں خداوند ہوں۔ تو مرد کے ساتھ صحبت نہ کرنا جیسے عورت سے کرتا ہے، یہ نہایت مکروہ کام ہے۔ اب اگر ہم دیکھیں تو ساری چیزیں خدا منع کر رہا ہے، لیکن یہاں پر خدا کہہ رہا ہے کہ تو مرد کے ساتھ صحبت نہ کرنا جیسے عورت سے کرتا ہے، یہ نہایت مکروہ کام ہے۔ یہاں پر خدا ان کے کلام میں نہایت کا ورڈ جو سے یوز ہوا ہے کہ خدا اس کام کو بہت زیادہ سخت طور پر ناپسند کرتا ہے، اور خدا کا کلام لکھا ہے تو اپنے کو نجس کرنے کے لیے کسی جانور سے صحبت نہ کرنا، اور نہ کوئی عورت کسی جانور سے ہم صحبت ہونے کے لیے اس کے آگے کھڑی ہو، کیونکہ یہ اوندی بات ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کے کلام مقدس میں خدا نے ہمیں سارے رشتوں کا جو ان سے ہے وہ امتیاز اور ان کی عزت اور رسپیکٹ بتا دی ہے کہ کون کون سے ایسی جگہیں ہیں جہاں پر جو ان سے نا ہم نے اپنے آپ کو بچانا ہے۔ خدا نے یہاں پر ساری چیزوں کو جو ممنوع جنسی افعال ہیں ان کو بالکل صاف صاف اور کلیئر بتا دیا، لیکن خاص بات جو آج ہم ذکر کر رہے ہیں کہ وہ یہ ہے کہ خدا کے کلام میں لکھا ہے تو مرد کے ساتھ صحبت نہ کرنا جیسے عورت سے کرتا ہے، یہ نہایت مکروہ ہے، یہ چیز خدا کو سخت ناپسند ہے۔ تو ہم نے اس بات سے خود بھی اویئر ہونا ہے اور دوسروں کو بھی بتانا ہے کہ یہ خدا کے کلام کے مخالف ہے، اور یہ جو دنیا میں یہ بہت تیزی سے اس چیز کو عام کیا جا رہا ہے، اس لیے تاکہ جو مخالف مسیح کی بادشاہی ہے اس کا راج آ سکے، کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ جب مخالف مسیح آئے گا اس وقت ایسے حالات ہوں گے کہ گناہ جو ان سے بہت عروج پر ہوگا۔ تو ان میں جو سب سے بڑا گناہ ہے اس وقت وہ یہی ہے کہ جو ہم جنسی کا ہے، ہومو سیکسویلٹی کا ہے، تو اس گناہ سے ہم نے بچنا ہے، خود بھی بچنا ہے، اور کلام میں سے اس کو ہم نے جیسے دیکھا ہے اور اس کو دوسروں تک پہنچانا ہے تاکہ اور لوگ بھی کلام کے وسیلہ سے اس گناہ سے بچ سکیں۔ اگر ہم پہلا کرنتھیوں 6 باب 9 اور 10 آیت دیکھیں تو وہاں پر بھی خدا کے کلام میں صاف صاف لکھا ہے، کیا تم نہیں جانتے کہ بدکار خدا کی بادشاہی کے وارث نہ ہوں گے؟ فریب نہ کھاؤ، نہ حرام کار خدا کی بادشاہی کے وارث ہوں گے، نہ بت پرست، نہ زنا کار، نہ عیاش، نہ لونڈے باز، نہ چور، نہ لالچی، نہ شرابی، نہ گالیاں بکنے والے، نہ ظالم۔ خدا کے کلام میں یہاں صاف صاف لکھا ہے کہ نہ لونڈے باز، باقی بھی سارے گناہ ہیں لیکن جو ہم جس پر فوکس کریں نہ لونڈے باز جو ان سے ہیں، جو ہم جنس پرست لوگ ہیں، وہ خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہوں گے۔ تو ہم نے دعا کرنی ہے کہ خدا ہمیں اس گناہ سے بچائے، اور جب یہ گناہ دنیا میں بہت جلدی جو ان سے ہے وہ پھیل رہا ہے اور عام کیا جا رہا ہے، اور جو مین اسٹریم میڈیا ہے وہ چاہتا ہے کہ اس چیز کو جو ان سے عام کیا جائے، وہ چاہتے ہیں کہ ہم جنس جتنے بھی لوگ ہیں ان کو عزت دی جائے، ان کو بھی ایک معاشرے میں ایک ایسا سٹیٹس ملے جس طرح ایک عام شخص کا سٹیٹس ہوتا ہے جو تو لیکن یہ سارا کچھ خدا کے کلام کے خلاف ہو رہا ہے۔ اگر ہم باہر کی کتاب اس کا 20 باب اور 13 آیت پر دیکھیں تو وہاں پر لکھا ہے، اور اگر کوئی مرد سے صحبت کرے جیسے عورت سے کرتے ہیں تو ان دونوں نے نہایت مکروہ کام کیا ہے، سو وہ دونوں ضرور جان سے مارے جائیں، ان کا خون انہی کے گردن پر ہوگا۔ خدا کا کلام ہمیں ایسے لوگوں کے بارے میں کیا بتاتا ہے کہ ان کو سنسار کیا جائے، ان کو مار دیا جائے، لیکن ہمارا جو مین اسکرین میڈیا ہے اس وقت کا وہ ان لوگوں کو پروموٹ کر رہا ہے، ان لوگوں کی رسپیکٹ کی بات کر رہا ہے، جو کہ بالکل خدا کے کلام کے الٹ ہے۔ تو ہم نے خدا کے کلام کی تعلیم لوگوں تک پہنچانی ہے، اور اس ویڈیو کو زیادہ زیادہ شیئر کرنا ہے اور لوگوں تک پہنچانا ہے تاکہ خدا کا کلام پھیلے اور لوگ خدا کے کلام سے اویئر ہوں۔ آپ سب کی سلامتی ہو، آمین۔